अस्सलाम वालेकुम। जहाँ ज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। एक मरतबा फिर मुल्क में एहतजाज और धरनों की सियासत की बात हो रही है। ये एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक मरतबा फिर करने की तैयारियाँ की जा रही हैं। वहीं पे उसके साथ साथ एक डेवलपमेंट ये भी है कि इमरान खान को एक मरतबा फिर इनकार हो गया है और वो जो डील के हवाले से इमरान खान ख़ुद जो है वो कई मरतबा किसी ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। उस हवाले से एक गैर मुल्की अखबार ने दावा किया है। उसके ऊपर तफसील में आपसे बताएंगे कि ये मामला है क्या। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बज़रिया इमरान खान जो है वो फ़ाइनल कॉल प्रोटेस्ट के हवाले से दी गई है। इस मामले के ऊपर कुछ कायदीन की जानिब से स्टेटमेंट्स भी दी जा रही हैं। सोशल मीडिया के ऊपर मैंने कुछ पोस्ट भी देखी हैं जिसमें फ़ंड रेजिंग के हवाले से भी बात की जा रही है। लेकिन उसके साथ साथ अहम बात यह भी है कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, इससे पहले भी एक प्रोटेस्ट में वो खैबर पख्तूनख्वा से जब इस्लामाबाद आए तो उस वक्त भी ये बात हुई कि और बिल्कुल वीडियोस के ज़रिए से वो चीज़ें देखी भी गई कि सरकारी मशीनरी का बाज़ाब्ता तौर के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने इस्तेमाल किया और रुकावटें हटाई गई। लेकिन फिर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो अचानक से कहीं गायब हो गए। फिर दोबारा मंजर आम पे आए और असम्बली सेशन चल रहा था, वहाँ पे आके उन्होंने तकरीरें की। तो अब की बार कहा यह जा रहा है कि स्टेट मशीनरी के इस्तेमाल के हवाले से जो है वो बातें ये चल रही हैं कि इस मामले के ऊपर सख्त रद्द अमल देने का फ़ैसला भी किया जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो धरनों और मुजाहरों की सियासत के हवाले से ख़ासी मशहूर है। बिलखसूस मुस्लिम लीग नून का जो गुज़िश्ता दौर जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे 2013 के इलेक्शन के बाद, उस वक्त भी 2014 में इमरान खान ने एक धरना दिया और उस वक्त क्योंकि मीडिया में बड़ी मोहब्बत थी इमरान खान के लिए और उस वक्त खाली कुर्सियों को भी ठाठे मारता हुआ समुंदर हमारा मीडिया हम दिखाते रहे। और फिर उसके बाद की सूरत हाल में बहुत सारी बातें बाद में सामने आई कि ये भी डिज़ाइन धरना था और ये भी पीछे से जो है वो इसके डांडे कहीं और इसके हिल रहे थे। उसके साथ साथ फिर उसके बाद भी प्रोटेस्ट की कोशिशें हुई। एक मरतबा 25 मई को इमरान खान जो है वो एक लॉन्ग मार्च लेके निकले। सुप्रीम कोर्ट बीच में आ गई और कहा कोई भी गिरफ़्तार ना करे। उस गिरफ़्तारी से रोक दिया गया तो जुडिशरी की जानिब से एक ऑर्डर दिया गया। उस वक्त गालिबन इजाज़ुल हसन मुज़ाहिर नकवी ये बेंच था जिनकी जानिब से एक फ़ैसला दिया गया था। फिर उसके बाद भी कई मौक़ों के ऊपर जुडिशरी ने कहीं ना कहीं इन इश्यूज़ के ऊपर जो है माजी में भी इंटरवीन किया है। लेकिन एक तो अब सूरत हाल जुडिशरी के हवाले से टोटली तब्दील इस वजह से हो चुकी है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद अब वो मास्टर ऑफ द रोस्टर या खुद नोटिस की जो इख्तियार समात है वो तो बहरहाल अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास नहीं रहा। और उसके साथ साथ हुकूमत की जानिब से तो ये कहा जा रहा है कि वो इस एहतजाज को जो है वो इसको रोकेंगे और इस हवाले से क्रैक डाउन किया जाएगा। जो सियासी कायदीन हैं वो इस प्रोटेस्ट को एक तरह से मुल्क को डीरेल करने की एक कोशिश करार दे रहे हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, उनकी जानिब से भी एक स्टेटमेंट दी गई है जिसमें उन्होंने इस एहतजाजी मुजाहरे के ऊपर कमेंट ज़रूर किया है। दूसरी जानिब अहम मामला ये भी है कि इस पूरी सूरत हाल में 9 मई के वाक़यात के बाद बिलखसूस जो है वो हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस तरह से ऑर्गेनाइज अंदाज में स्ट्रीट पावर का मुजाहरा नहीं कर सकी। इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन एक बड़ी वजह बहरहाल ये ज़रूर है कि जो मरकज़ी कायदीन हैं अब जो हमें नज़र आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं जो है वो इस पूरी सूरत हाल में उनको वर्कर ब्लेम देता रहा है। तो बहरहाल जहाँ पे ये इस एहतजाजी जो एक मरतबा फिर सियासत है,
اس کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے، اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی یہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ وہیں پہ دوسری جانب ایک اخبار ہے گارجین، اس کی جانب سے ایک سٹوری دی گئی ہے، اور اس سٹوری میں کہا یہ گیا ہے کہ عمران خان کے حوالے سے کہ عمران خان کی خواہش کے باوجود فوج کا کسی قسم کی کوئی ڈیل کا ارادہ نہیں ہے۔ یہ رپورٹ ہوا ایسے کہ کیونکہ عمران خان کی صحافیوں سے ملاقات کے اوپر تو پابندی ہے، ملاقات نہیں ہو سکتی، لیکن گارجین نے اپنے سوالات جو ہیں ان کی قانونی ٹیم کے ذریعے جو ہے وہ اڈیالہ جیل تک پہنچائے تھے، اور عمران خان نے ان سوالات کے اوپر جواب دیا ہے، اور اس جواب میں اس نے کہا کہ گزشتہ اگست میں جو ہے وہ قید کے بعد سے فوج کے ساتھ براہ راست نہ کوئی ملاقات ہوئی، نہ کوئی رابطہ ہوا، تاہم انہوں نے یہ ضرور کہا کہ ماضی میں ان کی حکومت گرانے اور جیل میں ڈالنے جیسے سنگین الزامات کے باوجود پاکستان کی طاقتور عسکری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل جو ہے وہ خارج الامکان نہیں ہوگی۔ یعنی ایک طرح سے عمران خان اب بھی یہ خواہش بہرحال رکھ رہے ہیں، کئی جگہوں پہ وہ اس بات کا اظہار کر بھی چکے ہیں کہ میں اگر بات کروں گا تو کسی پولیٹیشین سے کم از کم نہیں کروں گا، وہ یہ چیزیں جو ہے وہ کلیئر کر چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ خواہش کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ ابھی تک جو ہے مجھ سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، لیکن ہاں خواہش ضرور ہے ان کی کہ اس معاملے کے اوپر ڈیل ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ عمران خان اس خواہش کا کئی مرتبہ اظہار پہلے بھی کر چکے ہیں، وہیں پہ یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ جہاں پہ ایک طرف وہ اس بات کا بھی اظہار کرتے ہیں کہ ہر ادارے کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے اور پولیٹیکل انٹرونشن نہیں ہونی چاہیے، وہیں پہ دوسری جانب اب اس برطانوی اخبار کا یہ دعویٰ کہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ کسی بھی قسم کا جو امکان ہے اس کو خارج نہیں کیا جا سکتا، تو یہ ایک طرح سے ایک خواہش پر مبنی ایک چیز تو بہرحال ہے، اور اس کا اظہار جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کر چکے ہیں۔ تو جہاں تک پروٹیسٹ کی اگر ہم بات کریں تو اسی حوالے سے سپریم کورٹ میں بھی ایک درخواست دائر کی گئی ہے عمران خان نے سلمان اکرم راجہ ایڈوکیٹ کے ذریعے، جس میں انہوں نے خواہش اور بھی بیان کی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے جی کہ میری مرضی کا جو ہے وہ ایک کمیشن بنایا جائے جس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہوں اور 2 موسٹ سینئر جج اس کے بعد یعنی جسٹس منظور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر ہوں، اور پھر 144 سیکشن کا جو نفاذ ہے اس حوالے سے بھی بات کی ہے کہ یہ اس کے ذریعے سے کارکنوں کی گرفتاریوں کو روکا جائے، جلسے جلوس کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ سے بھی رجوع کیا گیا ہے، لیکن اب وہ عدلیہ تو نہیں رہی نا جی جو گڈ ٹو سی یو کہے یا پہلے وکیلوں سے چیمبروں میں ملاقاتیں کرے اور پھر اس کے بعد کسی کیس کو سماعت کے لیے مقرر کر دے۔ اب ویسے بھی صورتحال چینج ہو چکی ہے، 26ویں ترمیم کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بدل چکی ہیں، تو دیکھنا یہ ہے کہ اس پوری صورتحال میں کیا وہ جو حتمی کال ہے اس کے اوپر پی ٹی آئی برقرار رہتی ہے یا پھر کوئی یو ٹرن لیا جاتا ہے یا اس موقف میں کوئی تبدیلی آتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔